ଆଜି ଆମେ ଶିଖିବା ଶତକଡ଼ା ଏଠି ଦେଖ ଏଠି ତିନୋଟି ହଳଦିଆ ରଙ୍ଗର କାର୍ ଏବଂ ଦୁଇଟି ନୀଳ ରଙ୍ଗର ଗାଡ଼ି ରହିଛି ଯଦି ମୋଟ ପାଞ୍ଚଟି ଗାଡ଼ିକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ବିଚାର କରିବା ତେବେ ହଳଦିଆ ରଙ୍ଗର ଗାଡ଼ି କେତେ ଭାଗ ରହିଛି ଚିନ୍ତା କର ଚିନ୍ତା କର ଠିକ ଚିନ୍ତା କରିଛ ହଳଦିଆ ରଙ୍ଗର ଗାଡ଼ି ମୋଟ ପାଞ୍ଚଟି ଗାଡ଼ିରୁ ତିନୋଟି ଅଛି ତେଣୁ ତାହାର ଭାଗ ହେଉଛି ତିନି ବିଭକ୍ତ ପାଞ୍ଚ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁ ଯଦି ଆମେ ଏହି ଭଗ୍ନାଂଶକୁ ମୋଟ ଶହେ ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରିବା ଦରକାର ତେବେ ଆମେ କିପରି କରିବା ତିନି ବିଭକ୍ତ ପାଞ୍ଚର ସମତୁଲ୍ୟ ଅଂଶ ପ୍ରାପ୍ତ କରିବା ଯାହାର ହର ଶହେ ହେବ एपै आमु तिन विभक्त पाँच र लब एभयको कि गुणाक हे एम तिन विभक्त पाँच र मूल्य प्राप्त हे ठ विभक्त श भाग ष भागको छायङ्कितपरि भावनाभक्त पाँच र शेट भागरु भाग निर्णय एठ अंश रहे जो भग्नांश र हर शे हु अंशको प्रतिशत बा शतडा कुनैपरि लेखिपर ए पढिथाउ शत षिए भाग कमे ष विभक्त शुठ शतांश पढिथाउ शब्द तिरी है दुईटे शब्दहरू सत एवं अंश सतर अर्थ शपरि भावना शतांश र अर्थ हुन्छ शे र अंश बा एक शु आमे शतांश कहू बा शतकड़ा उभयर अर्थ हुए एक पिछा बा एक शुपरि भाषि शतांश बा शतकडा षिएर अर्थ हो एक शुठी जेतु एठार को प्रकाश भागको प्रकाशको आमे भा प्रतिशत बा परसेंट पूर्ण भागु समान शेटी अंशहरू को सूचित गरिए ଏବେ ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା ଗଣିତରେ ଶତକଡ଼ା କିପରି ଜାଣିବା ଧରି ନିଆଯାଉ ଗୋଟିଏ ବ୍ୟାଗ୍ରେ ପାଞ୍ଚଟି ନାଲି ବଲ୍ ଛଅଟି ନୀଳ ବଲ୍ ଏବଂ ନଅଟି ହଳଦିଆ ବଲ୍ ରହିଛି ଆସନ୍ତୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ରଙ୍ଗର ବଲ୍ର ଶତକଡ଼ା ପରିମାଣ ଜାଣିବା ପ୍ରଥମେ ଆମେ ମୋଟ ବଲ୍ ସଂଖ୍ୟା ଜାଣିବା

কোডিয় নীল বল তে এতিয়া ভগ্নাশ হ'ব ছিভক্ত কোডি কোডিয়েটি বল্ৰ নটি বল হলদি তেণু এতিয়া ভগ্নাশ ন বিভক্ত কোডি হ'ব আচন্তু প্ৰথম মোট বল সংখ্যাৰ নালি বলৰ শতকডা জাণিবা এতিপে প্ৰথমে পাঁচ বিভক্ত কোডিয়ৰ সমতুল ভগ্নাংশ বা ইকুবেলেণ্ট ফ্ৰেকচনৰে পৰিৱৰ্তন কৰিব হ'ব যাৰ হাৰ শে ৰ চিন্তা কৰ আমি এয়া কিপৰি কৰিবিটা কৰ চিন্তা কৰ आसन्तु मे पाँच विभक्त दुई र लब एर उभयको पाँचले गुणि यहाँफल आमुक पाँच, पाँच विभक्त किडिएर समतुल्य भग्नांश पच्चिस विभक्त शे म प्रतिशत सही भग्नांश र अंश हुने जर शेपरि भावर भग्नांश पच्चिस विभक्त शे र हर शे लब पच्चिस रहि तेणु आमे या शतकडा पचिस कहीपरि लेखि परिवर्तन गरौ एक कौशल यु नील शतकडा केते रहे जाँदा समयमा बुझ्ठेबल भग्नांश हौ छभक्त कि आमे यहाँ लब एर उभयको शे गुण गरेको छ विभक्त कि विभक्त आमे लब एर उभयको समान सङ्ख्या गुणन गरिचे तेणु भग्नांश र मूल्य बदलबे छ गुणन सहे विभक्त कि गुणन एक विभक्त शे लेखिबा एक विभक्त शे माने एक प्रतिशत आमे शतकडा चिह्न दर्शा समाधान जापारे मोट शतकड़ा शतकडाति भाग रहिले कौशल अन्य परिस्थितिले अत्यन्त उपाय हुने जौठार भग्नांश र हरू शेवर्तन कठिन हुने जि विभक्त पन्ध्रको शतडा परिवर्तन गर्ने आमु यहाँ शे विभक्त शुणन चार गुणन शे विभक्त पन्दर गुणन एक विभक्त शे समान चारिश विभक्त पन्ध्र प्रतिशत समान छब्बिस पूर्ण दुई विभक्त तिन प्रतिशत এইপরি ভাবে তুমি বুঝি যাই যে আমি কিপর ভাবে ভগ্নাংশ শতকড় প্রকাশ করে পেবে কোণ তুমি হলদিয়া বল্র শতকড়া নির্ণয় করে চেষ্টা কর তে আজ আমি শিখলে শতকড়া পরবর্তী ভিডিওরে আমি আউ কিছু উদাহরণ সহ এখন ভালোভাবে বুঝবা